अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक होती है मैरिड लाइफ और एक होती है हैप्पी मैरिड लाइफ। अच्छा, दोनों में फ़र्क क्या? जब दोनों पार्टनर्स इक्वल एफर्ट लगाते हैं किसी भी शादी को सक्सेसफुल बनाने के लिए, उसे कामयाब बनाने के लिए, खुशहाल बनाने के लिए, दोनों कोशिशें करते हैं, तो उसे कहते हैं हैप्पी मैरिड लाइफ। वो शादीशुदा ज़िंदगी जो होती है वो खुशहाल बन जाती है। अब जहाँ सिर्फ एक ही पार्टनर एफर्ट लगा रहा है, जूते चप्पल घिस रहा है, तो उसको कहते हैं आम सी मैरिड लाइफ। और इसी बात को हम कुरान और सुन्नह की रोशनी में समझेंगे और इंशाअल्लाह ताला इस पे अमल करने की भी कोशिश करेंगे। मैं आपको ऐसे कुछ टिप्स बताऊंगी जिस पे अमल करके इंशाअल्लाह ताला आपकी जो मैरिड लाइफ है वो हैप्पी मैरिड लाइफ बन सकती है। ठीक है, तो वीडियो को एंड तक देखें और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए प्लीज़। देखिए, शादीशुदा ज़िंदगी को कामयाब बनाने के लिए जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है वो होती है मोहब्बत और इज़्ज़त। शादीशुदा ज़िंदगी तो छोड़िए, किसी भी रिश्ते को, आप कोई भी रिश्ता ले लीजिए, इसमें अगर मोहब्बत और इज़्ज़त को निकाल दीजिए, उस रिश्ते का कोई मतलब ही नहीं बनता, मतलब सवाल ही पैदा नहीं होता, वो रिश्ता बन ही नहीं सकता। अभी बहुत सारी चीज़ें होती है जो इम्पॉर्टेंट होती है कि आपकी आपस में, कपल्स की, हस्बैंड एंड वाइफ की आपस में क्या अंडरस्टैंडिंग है, एक दूसरे को वो कितना समझते हैं, एक दूसरे के साथ कितना वक्त बिताते हैं, एक दूसरे को कितना, एक दूसरे की खामियों को, बिकॉज वी ऑल आर ह्यूमंस, राइट? सो वी डू हैव फ्लॉज, वी हैव इम्परफेक्शंस। तो आप किसी के इम्परफेक्शंस को या खामियों को कितना नज़रअंदाज करते हो, इग्नोर करते हो, और खूबियों को कितना अप्रिशिएट करते हो, दैट इज़ ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, तो एक दूसरे को समझना और एक दूसरे को वैल्यू करना, दैट इज़ शादीशुदा ज़िंदगी में ये चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। उसके अलावा आपकी क्या कंपैटिबिलिटी है। देखिए, इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखें ना, तो और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो मज़हब इस्लाम है, इसने हमारे लिए इतनी चीज़ों को, इतनी ज़्यादा चीज़ें आसान कर दी है और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे लिए इतनी आसानियाँ पैदा कर दी है कि अगर आप शादीशुदा ज़िंदगी में ये दो चीज़ों को लेके आए तो आपकी ज़िंदगी, अल्हम्दुलिल्लाह आपकी ज़िंदगी कामयाब हो जाएगी, सक्सेसफुल हो जाएगी, खुशहाल हो जाएगी। और वो दो चीज़ें हैं सब्र और शुक्र। दो चीज़ों को इम्प्लीमेंट करें ना, सब्र और शुक्र को, तो अभी जो मैंने आपको लंबी लिस्ट बताई, कंपैटिबिलिटी, आप कितने अडेप्टेबल है, आप में कितना भरोसा है, ऑनेस्टी, ये वो जो एडजस्टमेंट्स वगैरह, ये सारी चीज़ें इन दो चीज़ों में आती है, वो है सब्र और शुक्र। क्योंकि सब्र का मतलब है कि एडजस्टमेंट, आप कितना एडजस्ट करते हो खामियों के साथ, बुराइयों के साथ, अनवांटेड सिचुएशंस के साथ आप कितना एडजस्ट करते हो, दैट इज़ सब्र। और दूसरी चीज़ है शुक्र, कि आप अपनी पार्टनर की खूबियों का, जो अच्छाई है आपके पार्टनर में, उसका उसे आप कितना अप्रिशिएट करते हो, उसका कितना शुक्र अदा करते हो। तो बेसिकली सब्र एंड शुक्र, ये दो चीज़ों की ज़रूरत है अपनी शादीशुदा ज़िंदगी को कामयाब बनाने के लिए। और इसी से रिलेटेड मैं आपको एक किस्सा सुनाना चाहती हूँ, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम का। और आई थिंक मैंने ये किस्सा ऑलरेडी अपने किसी वीडियो में इंक्लूड करा है, शायद, आई रियली कांट रिमेंबर, रियली सॉरी, मुझे याद नहीं आ रहा है, बट मैं इसको अपने वीडियो में इंक्लूड करने वाली थी एक, तो मुझे नहीं याद आ रहा है मैंने इसको किया है या नहीं किया है, बट मैं फिर से इसको सुनाती हूँ बिकॉज ये बहुत ही रेलेवेंट है इस टॉपिक से। सो इसको प्लीज़ आप एंड तक देखिए और इस किस्से को सुने, क्योंकि ये किस्सा हमें यही स्टोरी बताता है सब्र की और शुक्र की। ठीक है, इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इस्माईल अलैहिस्सलाम, ये दोनों भी अल्लाह के नबी थे और ये दोनों भी अल्लाह के दीन की तबलीग किया करते थे, दोनों लेकिन अलग अलग जगह पे दीन की तबलीग किया करते थे। तो एक दिन होता यूँ है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम को पता चलता है कि इस्माईल अलैहिस्सलाम ने शादी कर ली है, तो वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो है हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के घर जाते हैं उनका हाल चाल पूछने। तो जब वो घर जाते हैं, दरवाज़ा नॉक करते हैं, तो दरवाज़ा इस्माईल अलैहिस्सलाम की बीवी खोलती है, बिकॉज़ इस्माईल अलैहिस्सलाम उस वक्त घर में नहीं होते। ठीक है, तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम उन्हें सलाम करते हैं और फिर उनका हाल चाल पूछते हैं कि क्या हाल है, सब कैसा चल रहा है, ये सब पूछते हैं। तो फिर इस्माईल अलैहिस्सलाम की बीवी उनसे कहती है कि हाल जो है बद से बदतर है, बहुत बुरे हालात है, हम बहुत मुफलिसी का शिकार है, तंगदस्ती का शिकार है, जो भी हमारे घर में आता है वो उसमें बरकत नहीं है, और इस तरह की चीज़ें वो बोलती है कि कहने का मतलब कि हालात बहुत बुरे हैं हमारे, वो ऐसा बोलती है उनको। ठीक है, तो फिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम उनसे कहते हैं कि ठीक है, जब इस्माईल आए तो उन्हें मेरा सलाम कहना और इस्माईल से कहना कि अपने घर की जो चौखट है उसको बदल ले। ठीक है, तो कहते हैं कि ये मेरा पैगाम इस्माईल को देना, और वो वहाँ से चले जाते हैं। इस्माईल अलैहिस्सलाम घर आते हैं तो उनकी बीवी उन्हें बताती है कि हमारे घर एक बुज़ुर्ग आए थे आपसे मिलने,
اور انہوں نے آپ کو سلام بھیجا ہے اور ایک پیغام دیا ہے آپ کو. تو اسماعیل علیہ السلام پوچھتے ہیں کہ کیا پیغام ہے؟ تو وہ کہتی ہے کہ انہوں نے کہا کہ اپنے گھر کی چوکھٹ بدل دو. تو یہ سن کے اسماعیل علیہ السلام فوراً اپنی بیوی کو طلاق دیتے ہیں. اچھا، وہ ایسا کیوں کرتے ہیں، وہ کیوں طلاق دیتے ہیں اپنی بیوی کو، یہ میں آپ کو اینڈ میں بتاتی ہوں. ٹھیک ہے، پہلے ہم اس اسٹوری کو آگے کنٹینیو کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اسماعیل علیہ السلام پھر دوسری شادی کرتے ہیں، دوسری عورت سے نکاح کرتے ہیں، اور پھر ایک بار پھر سے ابراہیم علیہ السلام ان کے گھر ان سے ملنے آتے ہیں. اور ایز یوزول اسماعیل علیہ السلام جو ہے وہ گھر میں نہیں ہوتے، ان کی بیوی جو ہے وہ دروازہ کھولتی ہے، دوسری بیوی. اوکے، تو پھر وہ دروازہ کھولتی ہے تو ابراہیم علیہ السلام ان سے ان کا حال چال پوچھتے ہیں کہ کیا حال ہے، کیسے حالات ہے، سب ٹھیک چل رہا ہے کہ نہیں. تو پھر ان کی بیوی ان کو کہتی ہے کہ الحمدللہ، اللہ کا بہت بہت شکر ہے، حالات بہت اچھے ہیں، اللہ نے ہمیں بہت نوازا ہے، اور جو بھی اللہ نے ہمیں دیا ہے الحمدللہ ہم اس میں خوش ہیں اور سیٹسفائیڈ ہے. ایسا وہ کہتے ہیں ابراہیم علیہ السلام کو. تو یہ سن کے ابراہیم علیہ السلام ان سے کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے، جب اسماعیل آئے تو انہیں میرا سلام کہنا اور ان سے کہنا کہ وہ میرا ایک پیغام دینا اسماعیل کو کہ اپنے گھر کی جو چوکھٹ ہے اسے قائم رکھے. ایسا وہ ان کی بیوی کو بولتے اور وہاں سے چلے جاتے ہیں. تو شام میں جب اسماعیل علیہ السلام گھر پہ آتے ہیں تو ان کی بیوی، دوسری بیوی ان سے کہتی ہے کہ ٹھیک ہے، ایک بزرگ آئے تھے گھر ہمارے اور انہوں نے آپ کو سلام بھیجا ہے اور آپ کے لیے ایک پیغام دیا ہے. تو اسماعیل علیہ السلام پوچھتے ہیں کہ کیا پیغام ہے؟ تو وہ کہتی ہے کہ انہوں نے کہا کہ اپنے گھر کی جو چوکھٹ ہے اسے قائم رکھو. تو اسماعیل علیہ السلام جو ہے اس بار اپنی بیوی کو طلاق نہیں دیتے. ٹھیک ہے، کہ اسماعیل علیہ السلام جو ہے اپنی پہلی بیوی کو کیوں طلاق دیتے ہیں اور دوسری بیوی کو کیوں رکھتے ہیں. ٹھیک ہے، جب ابراہیم علیہ السلام جب اسماعیل علیہ السلام کے گھر جاتے ہیں اور ان کی پہلی بیوی سے ملاقات کرتے ہیں اور ان کا حال چال پوچھتے ہیں تو ان کی پہلی بیوی بہت زیادہ ناشکر گزار ہوتی ہے. ایک اجنبی کے سامنے وہ کہتی ہے کہ حالات بہت برے ہیں، بد سے بدتر ہے، جو بھی ان کی پرابلمز ہے وہ ایک اجنبی کو بتاتی ہے. بیکاز اس وقت ابراہیم علیہ السلام انہیں یہ نہیں بتاتے کہ وہ اسماعیل علیہ السلام کے والد ہیں. وہ جسٹ ایک اجنبی بن کے ان کے گھر آتے ہیں، ایک بزرگ بن کے ان کے گھر آتے ہیں اور ان کا حال چال پوچھتے ہیں. تو گھر کے جو سارے حالات ہیں وہ ان کو بتا دیتی ہے، ناشکر گزاری کرتی ہے وہ. تو ابراہیم علیہ السلام کو ایسا لگتا ہے کہ ایک ایسی عورت جو ناشکر گزار ہے وہ کسی نبی کی بیوی بننے لائق نہیں ہے، کیونکہ اس وقت اسماعیل علیہ السلام جو تھے وہ اللہ کے نبی تھے. تو یہی وجہ تھی کہ ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام کو یہ حکم دیتے ہیں کہ وہ اپنے گھر کی چوکھٹ جو ہے وہ بدل دے، یعنی کہ اپنی بیوی کو طلاق دے دے. ٹھیک ہے، اب دوسری بار جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام کے گھر آتے ہیں تو دوسری بیوی ہوتی ہے ان کی، اور جب وہ اس دوسری بیوی سے جب وہ حال چال پوچھتے ہیں تو وہ بہت ہی شکر گزار ہوتی ہے اور اللہ کا ہر حال میں شکر ادا کرتی ہے کہ نہیں الحمدللہ حال چال بہت اچھے ہیں، حالات بہت اچھے ہیں. تو ابراہیم علیہ السلام کو لگتا ہے کہ جو عورت بہت زیادہ شکر گزار ہے اور صبر مائل ہے، جس کے اندر صبر ہے اور شکر ہے، تو ایسی بیوی اس قابل ہے کہ وہ میرے بیٹے کی بیوی بننے کے قابل ہے، جو کہ اللہ کے نبی تھے. ٹھیک ہے، تو وہ ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ اپنے گھر کی چوکھٹ جو ہے اسے قائم رکھو، یعنی کہ اپنی بیوی کو اپنے ساتھ ہی رکھو. یہی وجہ ہے کہ وہ اپنی پہلی بیوی کو طلاق دیتے ہیں اور دوسری بیوی کو اپنے ساتھ رکھتے ہیں. اس قصے سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ اسلام میں صبر اور شکر کی کیا اہمیت ہے، کیا امپورٹنس ہے، اور صبر اور شکر کرنا کیوں اتنا ضروری ہے. ٹھیک ہے، تو آئی ہوپ آپ نے آج کی ویڈیو سے آپ کے جو بھی ڈاؤٹس ہوں گے آئی ہوپ وہ کلیئر ہوئے ہوں گے صبر اور شکر کو لے کے. اس کے علاوہ جو میرڈ لائف کے جو پرابلمز آتی ہے، جو آبسٹیکلز آتی ہے، جو اپس اینڈ ڈاؤنز آتے ہیں، اگر ہم صبر اور شکر کریں تو ہم ان ساری چیزوں کو ڈیل کر سکتے ہیں. تو امید ہے آپ نے آج کی ویڈیو سے کچھ نیا لرن کیا. اگر آپ نے کچھ بھی لرن کیا ہو یا ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اس کو پلیز لائک کیجیے اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. جزاک اللہ خیر.